जी, मेरा नाम है सज्जाद कियानी और मैं ऑलमोस्ट 20 ईयर से सॉलिसिटर हूँ और 23 ईयर से एज ए लॉयर काम कर रहा हूँ। मेरा जो स्पेशलाइजेशन है वो इमिग्रेशन है, फैमिली लॉ है और सिविल लिटिगेशन है। सच कहूँ तो इमिग्रेशन और फैमिली लॉ मेरे लिए सिर्फ केसेस नहीं है, बल्कि ये हर खानदान की जड़ों और इनके मुस्तकबिल की कहानी है। इसीलिए आज मैं आपको एक ऐसी कहानी का रोड रोड मैप देने जा रहा हूं जो आपकी जिंदगी का रुख मोड़ सकता है, और वो है 7 इयर्स चाइल्ड रूट, जो अंडर अपेंडिक्स प्राइवेट लाइफ के नीचे आता है। अगर आपका बच्चा 7 साल से यूके की सरजमीन पर है, ये यहाँ पे पैदा हो चुका है, तो ये वीडियो आपके लिए एक लाइफ लाइन है, क्योंकि इसी बुनियाद पर आपके पूरे खानदान का इमिग्रेशन स्टेटस हमेशा के लिए तय हो सकता है। और गवर्नमेंट ने ये इंडिकेट किया है कि लॉन्ग रेजिडेंस के रूट्स को वो खत्म कर सकती है इन अप्रैल 2026। तो सबसे पहले हमें इसकी बुनियाद को समझना होगा। तसव्वुर कीजिए कि आपकी कहानी एक मजबूत खेत है और कानून वो साफ पानी है जो इसे जरखेज बना सकता है। सादा अल्फाज में कहूं तो अपेंडिक्स प्राइवेट लाइफ हमें एक कानूनी विंडो देती है, खासतौर पर रूल PL 3.1 के अंडर। तो कानून की डिमांड क्या है? यहां दो मेन पिलर्स हैं जिन पर पूरा केस का स्ट्रक्चर खड़ा होता है। पहला पिलर क्या है? आपका बच्चा कम अज कम 7 साल से कंटिन्यूसली रेजिडेंस रहा हो यूके में। दूसरी पिलर पे बात करते हैं कि हमें होम ऑफिस को यह साबित करना है कि बच्चे के लिए कि बच्चे से यह तवक्को करना मुनासिब नहीं है कि वो यूके को छोड़ के किसी और मुल्क चला जाए। इसका मतलब यह है कि हमें कानूनी जो जिसे एक इडियम्स भी कहते हैं कि बेस्ट इंटरेस्ट ऑफ द चाइल्ड को फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट रखना है। गो कि ये तरीकाकार आपका राइट नहीं है, एंटाइटलमेंट नहीं है, लेकिन अगर आपके पास मजबूत एविडेंस और ठीक लीगल प्रेजेंटेशन हो तो ये रूट आपके खानदान के लिए गेम चेंजर भी साबित हो सकता है। और अब बात करते हैं पहले और सबसे अहम पिलर की, जिसे हम कहते हैं कि कंटिन्यूअस रेजिडेंस। ये वो गोल्डन थ्रेट है जिसे आपको 7 साल तक आपको इसे ब्रेकअप नहीं होने देना। हकीकत क्या है? असल में होम ऑफिस यहां आपकी इंटेंशन देखता है। अच्छी खबर यह है कि यह मुद्दत विद और विदाउट परमिशन यानी वीजे के साथ जब ओवरस्टे में भी काउंट हो सकती है। यह एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है जिसे बहुत से लोग नहीं जानते। अगरचे छोटी छोटी हॉलीडेज या शॉर्ट ट्रिप्स, मिसाल के तौर पर 2 हफ्ते या 1 माह के फैमिली विजिट्स से फर्क नहीं पड़ता, बशर्ते के आप की एब्सेंसेस रीजनेबल हों। लेकिन ये याद रखिए कि अगर आपने लंबे अरसे के लिए मुल्क छोड़ दिया है या बच्चा इफेक्टिवली किसी और मुल्क में सेटल हो गया है, तो फिर आपने कंटिन्यूटी तोड़ दी है। इसीलिए हम कियानी लीगल में हम एविडेंस को पाइल अप करते हैं। स्कूल के लेटर्स जो हैं वो प्राइमरी सोर्स हैं, और साथ साथ जीपी रजिस्ट्रेशन, टेनेंसी एग्रीमेंट्स, काउंसिल टैक्स और पेरेंट्स के डॉक्यूमेंट्स जो कि ये साबित करें, सब्सटेंशिएट करें कि बच्चा यूके की मिट्टी में ही पला बड़ा है और यहाँ इसकी प्राइमरी लाइफ है। अब हम सबसे अहम कसौटी पर आते हैं, जिसे कहते हैं नॉट रीजनेबल टू लीव द यूनाइटेड किंगडम। ये वो फील्ड है जहां सुप्रीम कोर्ट के KO नाइजीरिया केस जो है एक कैंपस का काम करता है। कानूनी मुहावरे ऐसे समझ लें कि चाइल्ड का बेस्ट इंटरेस्ट मस्ट बी अ प्राइमरी कंसिडरेशन। इसका मतलब ये है कि बच्चे की जज्बाती और तालीमी खुशहाली या जिंदगी सबसे ऊपर है। तो अदालतें क्या देखती हैं? ये एक बैलेंसिंग एक्सरसाइज है। बच्चे की एडजस्टमेंट, जैसे कि इसकी पूरी स्कूलिंग कहाँ हुई,
اگر انگلش اس کی پہلی زبان ہے تو پھر کیا وہ کسی غیر ملکی اسکول سسٹم میں آسانی سے انٹیگریٹ ہو سکے گا بھی یا نہیں؟ سوشل لائف، کیونکہ اس کے فرینڈز، کمیونٹی ٹائز سب یو کے میں ہے، لہٰذا اسے ان سب سے الگ کرنا سیویئر ڈسرپشن ثابت ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ہوم کنٹری کی ڈس ریسپشن، یعنی کیا وہاں کا کلچر، لینگویج اور سماجی سوشل انوائرمنٹ اس کے لیے پریکٹیکلی ان ریزنیبل شاک تو نہیں ہوگا، خاص طور پر اگر بچے نے کبھی وہاں وقت گزارا ہی نہ ہو یا وہاں پہ کبھی گیا ہی نہ ہو۔ دیکھیے، اگر ایک بچہ یہاں نرسری سے سیکنڈری اسکول تک گیا ہے اور اس کے فیوچر پلانز جی سی ایس سیز اور یونیورسٹی سے جڑے ہیں، تو پھر یہ آرگیو کرنا کہ بچہ سب چھوڑ کر چلا جائے ان ریزنیبل ہے۔ البتہ یاد رکھیے کہ ہر کیس صرف فیکٹ اسپیسیفک ہوتا ہے۔ علاوہ ازیں اپینڈکس پرائیویٹ لائف میں یو کے بورن بچوں کے لیے خاص پروویژن یعنی اپ گریڈ موجود ہے، یعنی کہ آپ اسٹریٹ اوے انڈیفینٹ کے لیے اپلائی کر رہے ہیں۔ لہٰذا اگر یو کے بورن چائلڈ نے 7 سال پورے کر لیے ہیں اور اسے موو کرانا ان ریزنیبل ہے، یعنی کہ ریلوکیٹ کرنا، تب اسے ڈائریکٹ سیٹلمنٹ یعنی انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین ILR مل سکتا ہے۔ اور یہ ایک گولڈ مائن ہے، کیونکہ چائلڈ کو ILR ملتے ہی پیرنٹس کے لیے ہماری اسٹریٹجی بدل جاتی ہے، چونکہ ہم ان کے فیملی روٹ یا پرائیویٹ لائف روٹ کا شارٹیسٹ اور سیفسٹ پاتھ ڈیزائن کرتے ہیں، تو اٹ بیکمس ویری انٹرسٹنگ فار دا ہول فیملی اینڈ بینیفیشل ایٹ دا سیم ٹائم فار دا چائلڈ انٹرسٹ۔ اب اگر آپ کا بچہ 7 یا سال کے مارک کے قریب ہے، تو یہ آپ کے لیے ایک ویک اپ کال ہے، لہٰذا ابھی سے ہی ڈاکومنٹیشن جمع کرنا شروع کر دیجئے۔ تو آپ کو کیا جمع کرنا چاہیے، یہ کوشچن اگلا بنتا ہے۔ نہ صرف اسکول رپورٹس، اٹینڈنس ریکارڈ اور جی پی ہسٹری، بلکہ ٹیننسی ایگریمنٹس، بلز جو فیملی سٹیبلٹی دکھائیں، اور سب سے اہم ہمیں جو سٹیٹمنٹس ہیں، چاہے وہ فرینڈز اینڈ فیملی کی ہیں یا بچے کی ڈیلی لائف کے حوالے سے ہیں یا فیوچر پلانز ہیں، ہوم کنٹری رپورٹس ہے یا ہوم کنٹری سے عدم واقفیت کی حوالے سے جو رپورٹس ہیں، وہ بھی آپ کو اٹیچ کرنے چاہیے۔ خلاصہ یہ ہے کہ اگر آپ کا بچہ پہلے سے 7 سال کمپلیٹ کر چکا ہے یا اگلے کچھ مہینوں میں 7 ایئرز مارک کمپلیٹ ہونے والا ہے، تو پھر ابھی سے لیگل ایڈوائس لینا آپ کے لیے بہت ضروری ہے، چونکہ ہر فیملی ڈیفرنٹ ہے۔ ہم کیانی لیگل میں آپ کے لیے بیسٹ پاتھ یا پاسبل سولوشن نکالتے ہیں، خواہ وہ 7 ایئر روٹ ہو، فیملی روٹ ہو یا لانگ ریزیڈنس کی اپلیکیشن ہو۔ بہرحال ہم آپ کو ایک کمپریہنسو اسٹریٹجی تیار کر کے دیتے ہیں جو لیگلی بھی اسٹرانگ ہو اور فائنینشلی بھی ریزنیبل ہو۔ تو پھر آپ کیوں انتظار کر رہے ہیں؟ اگر آپ اپنا میٹر کنفیڈینشیلٹی سے ڈسکس کرنا چاہتے ہیں تو we'll be always be there۔ اور اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے یوزفل رہی ہو تو اسے آپ سمجھتے ہیں تو ضرور لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں چینل کو، تاکہ آپ کو فیوچر میں بھی امیگریشن اور فیملی لاء کے بارے میں کلیئر پریکٹیکل اپڈیٹس ملتی رہیں۔